हमारी वजह हमें टैग लगा था बीजेपी का, तो मेरे वर्कर भी मेरे साथी भी सब खुश है। आज यहाँ महबूब जी की क़यादत में और अंजुरा साहब की क़यादत में यहाँ पे अपनी पार्टी में शामिल होकर आए। जो मेरा छोटा टाइम है, मेरी छोटी बातें हुई जैसे जोड़ कमेटी शरीफ मिर्जापुर से थी, परसों से मैंने देखा है उन्होंने मेहनत को ये निश्चित रखना। अल्लाह ताला सुन इंशाअल्लाह कल से हम दो को दूर मेहनत करेंगे, कंपेनिंग करेंगे। श्रीनगर गलत पार्टी हो दोस्तों। और रोड साहब ज़ाहिर शरीफ यूनिट से वनकस तस्वीर खासकर मुश्ताक साहब यमो आज पार्टी ज्वाइन कर मैं इनका पार्टी में इस्तेमाल करती हूँ और मुझे खुशी है कि आज जो ये हमारी जमात में आए हैं उससे हमारी जमात मजबूत हो जाएगी और हमारी पार्टी का एक एजेंडा है, एक कमिटमेंट है लोगों के साथ। तो मुझे उम्मीद है कि ये उस कमिटमेंट के साथ, उस कन्विक्शन के साथ पार्टी के साथ चलेंगे। पार्टी द्रामुस बे लड़ने अच्छी सरकार बना हुआ, कहते हैं हमने सरकार बनाई और 47 से लेकर आज तक उन्होंने इलेक्शन जो लड़े हैं सिर्फ सरकार बनाने के लिए लड़े हैं, इसके अलावा कोई मकसद नहीं होता है, कोई मुद्दा नहीं होता है। अलायंस का वो भी इसीलिए होता है कि हम सरकार बनाएंगे, आप कितनी मिनिस्ट्रियां लोगे, हम कितनी आपकी सीटों पे कितने लड़ोगे। और मुझे ताज्जुब है ये वो जमात है जिन्होंने 1947 से लेके 2002 तक 60-70-75 सीटें हासिल की हैं। और जब हम इनकी कारकर्दगी देखते हैं तो उसमें जो 16 सीटों पे पीडीपी ने सरकार बनाई और इनकी 60 सीटों की जो सरकार है तो वहां मुफ्ती मोहम्मद सईद साहब की कारकर्दगी इन पे बहुत भारी पड़ती है। और ये भी मुझे इसका भी एहसास है कि जब इनको लगता है कि इनकी सरकार नहीं बन सकती है और लोगों ने वोट भी दिए हैं, मुझे इसका भी मैं इसको भी एग्री करती हूँ। 1947 से लेके इन्होंने 2002 तक तमाम इलेक्शन में इन्होंने सरकार बनाई। कैसे बनाई, क्या बनाई? एक इलेक्शन में इनको लगा कि लोग कहीं 87 में किसी और जमात को वोट ना देंगे और आपने देखा क्या किया लोगों ने, उसको दाद लिया ऐसी की कि आज तक जम्मू कश्मीर से बंदूक बाहर नहीं जा रही है। हमारे कब्रिस्तान, हमारे यतीम, हमारी बेवाएं, उनकी तादाद इतनी हो गई है कि गिनना मुश्किल हो गया। तो पीडीपी एक एजेंडे के लिए निकली है, एक एजेंडे के लिए इलेक्शन लड़ना चाहती है। सरकार तो हमने 16 पे बनाई और इंशाल्लाह इस वक्त भी जो सरकार बनेगी वो पीडीपी के बगैर नहीं बनेगी। मगर हम सरकार बनाने में कम और एजेंडे पे हमारा ज्यादा जोर रहता है। हमने कांग्रेस के साथ सरकार बनाई, हमारा एजेंडा था कोटा खत्म करना, टास्क फोर्स खत्म करना, मसले कश्मीर के हवाले से बातचीत करना। हमने बीजेपी के साथ सरकार बनाई, सरकार के साथ हमारा उस वक्त एजेंडा था बाज़ाब्ता 370 नहीं छेड़ना, बातचीत करना। और मैं जानना चाहती हूँ क्योंकि नेशनल कॉन्फ्रेंस हमेशा इल्जाम लगाती है कि पीडीपी ने बीजेपी के साथ गए। मैं उमर साहब से पूछना चाहती हूँ, जब आप बीजेपी सरकार में वजीर बने, आपकी कारकर्दगी उन 5 सालों में क्या रही? आपने कोटा नहीं बना था तो आपने यहाँ उसको लागू कर दिया। शाहतूत जो हमारे गरीब, हमारी माएं, हमारी बहनें घरों में काटती थी शाहतूत, उस पे बैन लगाई जब आप कॉमर्स मिनिस्टर थे, जब आप फॉरेन अफेयर मिनिस्टर थे, एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर थे, तो आप पूरी दुनिया में जाते थे, जम्मू कश्मीर का कोई मसला ही नहीं है। अगर आप दूसरे कश्मीर को बमबारी करोगे, पाकिस्तान को इसको बमबारी करोगे तो सारे मसले हल हो जाएंगे। ये उनकी उस वक्त बातचीत होती थी जब वो बीजेपी के साथ थे। जब हमने बीजेपी सरकार के साथ हाथ मिलाया तो 12,000 नौजवानों की एफआईआर मैंने वापस ली। आपने देखा होगा कि अगर आज किसी मुलाजिम के ऊपर इल्जाम लगता है, एफआईआर नहीं होती है, सिर्फ इल्जाम लगाया जाता है कि आप सिफत हैदर हो, आप हमदर्द हो, मिलिटेंट हो, कि उसको नौकरी से निकाला जाता है। मैंने 12,000 नौजवानों के खिलाफ एफआईआर ली,
جن کے خلاف زیادہ سے زیادہ FIR نیشنل کانفرنس کی سرکار میں لگے تھے. میں نے پورے ہندوستان سے، پورے ملک سے ڈیلیگیشن لایا، منسٹرز کا، ممبر پارلیمنٹیرینز کا، اور بات چیت کے لیے حریت کے دروازے پہ لایا. اور یہ کام میں نے کیا BJP کے سرکار میں ہوتے ہوئے. مجھے بتائیے عمر صاحب، کیا آپ ایسا کر سکتے تھے؟ کیا آپ نے اپنے ٹائم میں کیا؟ آپ کی بھی تو کانگریس میں دلی میں سرکار تھی، آپ اس کا حصہ تھے. ہاں، ایک کام ضرور کیا، ایک کشمیری کو پھانسی لگائی. میں نے 1 مہینے کا سیز فائر کروایا. کیا آپ نے کروایا؟ واجپئی جی نے فاروق صاحب کے ٹائم میں سیز فائر کروایا، جو 15 دن کے بعد فاروق عبداللہ صاحب نے مجبور کیا واجپئی جی کو واپس لینے کے لیے. بیکاز آئی اسٹل ریمبر فاروق صاحب کے ورڈ. انہوں نے کہا، میں نے DGP عثمان سوری صاحب تھے، میں نے اپنے DG سے کہا گو گیٹ دیم. میں نہیں مانتا ہوں. تو اس لیے یہ جب بات کرتے ہیں، بار بار بات کرتے ہیں کہ PDP نے BJP سرکار سے ہاتھ ملایا، مگر ہم نے اپنے ایجنڈے کو قربان نہیں کیا. مگر جب عمر صاحب BJP کا حصہ تھے تو انہوں نے BJP کو ایجنڈا چلایا. نیشنل لیول پہ، انٹرنیشنل لیول پہ پاکستان کی بمباری کی بات کر کے، اسٹیٹ لیول پہ پورٹوں کو یہاں لاگو کر کے. اور یہاں آپ کو یاد ہوگا جب عمر صاحب وزیر اعلیٰ تھے تو شپین میں ایک حادثہ ہو گیا. تو جنہوں نے شکایت کی انہیں کو جیل میں، وہ آج بھی جیل میں بند ہے. مگر میرے وقت میں جب اس قسم کا حادثہ ہوا تو میں نے BJP کے منسٹرز کو ڈراپ کر دیا. تو یہ ہمارے ساتھ اگر یہ بحث کرنے پہ آئیں گے تو مجھے لگتا ہے ان کے لیے بڑی مشکل ہو جائے گی. کیونکہ مفتی صاحب کی 3 سال کی کارکردگی، گیلانی صاحب کو جیل سے رہا کرنا ہے، کیا طاقت عمر. مجھے بتائیے، عمر صاحب تو کہہ رہے تھے کہ میں چپراسی کی ٹرانسفر نہیں کر سکتا ہوں. اگر یہ طاقت ہے حریت لیڈروں کو جیل سے رہا کرنا، BJP کی بات چیت کروانا سیپریٹسٹ کے ساتھ LK اڈوانی جیسے، تو وہ PDP کروا سکتی ہے اور کوئی نہیں کروا سکتا ہے. یہ نیشنل کانفرنس صرف اپنے مفاد کے لیے سرکار بنانا چاہتی. جب سرکار بنتی ہے کہتے ہیں ہندوستان زندہ باد، الیکشن حلال ہے. جب سرکار نہیں بنتی ہے تو کہتے ہیں الیکشن حرام ہے، جو انہوں نے 22 سال یہاں رائے شماری چلائی. تو اس لیے PDP کا ایک ایجنڈا ہے. مجھے خوشی ہے مشتاق صاحب جیسے لوگ اس ایجنڈے کے ساتھ جڑ رہے ہیں.